तबाही या डील, ट्रंप ने ईरान के सामने दो ऑप्शन रख दिए। अमेरिकी सदर ने तेहरान की नई पेशकश भी मुस्तरद कर दी। कहा, ईरान की नई तजावीज़ से मुतमिन नहीं, हम अपनी तजावीज़ दे चुके, यकीन नहीं कि किस मुआहदे तक पहुंच पाएं। ईरान पर मुनहसिर है, डील या हमेशा के लिए ख़त्म होना चाहता है। हम फ़ोन के ज़रिए मुज़ाकरात कर रहे हैं, ईरान फौरी तौर पर डील करना चाहता है, 1 या 2 दिन में कुछ पेशरफ्त होगी। ईरानी क़यादत में शदीद इख्तलाफात पाए जाते हैं। ईरान की लीडरशिप 3 से 4 हिस्सों में तकसीम है। ईरान के पास कोई रडार नहीं, ना ही कोई क़यादत बची है। ईरान के पास एटमी हथियार होते तो आज दुनिया को ज़्यादा ख़तरा होता। पाकिस्तान और उसकी क़यादत का दिल से एहतराम करता हूँ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल की बहुत इज्जत करते हैं। पाकिस्तान ईरान अमरीका कशीदगी में अमन का रास्ता। तेहरान ने मुज़ाकरात के लिए नई तजावीज़ का मुसवदा सालिसी के लिए पाकिस्तान को भिजवा दिया। ईरानी सरकारी मीडिया एरिना के मुताबिक जंग बंदी मुज़ाकरात से मुतालिक नई तजावीज़ जुमेरात को पाकिस्तान के हवाले की गई। तजावीज़ पाकिस्तानी हुकूमत ने अमरीका को भिजवा दी। व्हाइट हाउस की जानिब से ईरान की जानिब से तजावीज़ मौसूल होने की तस्दीक, बातचीत की तफसीलात बताने से इनकार। तर्जमान ने कहा कि ईरान से मुज़ाकरात जारी हैं, हम निजी सिफारती बातचीत की तफसील नहीं बताते। सदर ट्रंप वाज़ेह कर चुके कि ईरान कभी भी जौहरी हथियार नहीं रख सकता। अमेरिकी वजीर जंग की एक बार फिर जंग की बातें। पीट हेग्सेथ का सेनेट आर्म्ड फोर्सेस सर्विसेज कमेटी के सामने बयान। कहा, ईरान से जंग कब खत्म होगी फैसला व्हाइट हाउस करेगा। जंग में वक्फा 60 दिन की कानूनी मुद्दत गैर मौसर बना देता है। ईरान जंग कानूनी डेडलाइन के बावजूद भी जारी रह सकती है। ईरान जंग पर ट्रंप इंतजामिया और कांग्रेस में शदीद इख्तलाफात हैं। अमेरिकी का कानून के मुताबिक किसी भी फौजी कार्रवाई पर सदर को 60 दिन के अंदर कांग्रेस से मंजूरी लेना होती है। व्हाइट हाउस ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ईरान के साथ जंगबंदी के बाद ये तनाज़े अमलन ख़त्म हो चुका, इसलिए कांग्रेस से मंजूरी की ज़रूरत नहीं रही। ईरान ने अमेरिकी धमकियों को उड़ा कर रख दिया। ईरानी चीफ जस्टिस गुलाम हुसैन मोहसिनी कहते हैं कि जंग के ख़्वाह नहीं, लेकिन इससे डरते भी नहीं। अगर हमारी सालमियत को ख़तरा लाहक हुआ तो उसकी हिफाजत के लिए लड़ेंगे। हम किसी किस्म का जबर कबूल नहीं करेंगे। जो दुश्मन जाहिरियत और धमकियों के जरिए अपने मकासद हासिल ना कर सका, वो मुज़ाकरात की मेज़ पर भी हुक्म चलाने या मुतालबात मुसल्लत करने का हक नहीं रखता। ईरान ने अमरीका के साथ कभी मुज़ाकरात की मेज़ नहीं छोड़ी। अमरीका के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। हम जंगी जराइम के मुर्तकिब अफराद का ताक़ुब करेंगे, इन्हें सज़ा दिलवाएंगे और इनसे मुआवजा हासिल करेंगे। ईरान ने अमेरिका के हक़ के दिफा के दावों को शूट डाउन कर दिया। अमेरिकी महकमा ख़ारजा की जानिब से पेश की गई नई वजाहत की मजम्मत। तर्जुमान ईरानी वजारत ख़ारजा इस्माइल बकाई ने कहा कि अमेरिका का हक़ के दिफा किस चीज़ के खिलाफ है। क्या ईरान की जानिब से कोई मुसल्लह हमला हुआ था जो दिफा को जवाज़ फराहम करे? इसका जवाब है हरगिज़ नहीं। लिहाजा यह हरगिज़ हक़ के दिफा नहीं था, बल्कि ईरानी कौम के खिलाफ एक खुली जारहियत थी। ईरान के जवाबी हमलों में अमरीकी नुकसान की रिपोर्ट सामने आ गई। अमरीकी थिंक टैंक सेंटर फॉर स्ट्रेटेजिक एंड इंटरनेशनल स्टडीज़ का इंकशाफ। कहा, $1 अरब मालियत का अमरीकी फौजी साजो सामान तबाह हुआ। ईरान के मिसाइलों और ड्रोन्स ने $2.80 करोड़ के अमरीकी फौजी साजो सामान को तबाह किया। अरब मीडिया के मुताबिक 28 फरवरी को जंग के आगाज़ के बाद से अब तक अमरीकी फ़ौज के नुकसान पर यह सबसे पहला तफसीली तखमीना है। ईरान जंग में अखराजात, पेंटागन रिपोर्ट झूठ का पलंदा करार। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास सराक्ची कहते हैं कि नेतन्याहू के खेल से अमेरिका को $100 अरब का नुकसान हुआ। अमेरिकी टैक्स दहिंदगान के लिए बिलवास्ता अखराजात इससे भी कहीं ज़्यादा हैं। इसराइल फर्स्ट का हमेशा मतलब अमेरिका लास्ट ही होता है। पेंटागन ने दावा किया था कि जंग पर $25 अरब अखराजात आए। ट्रंप के बेटों ने ईरान जंग को कैश करवा लिया। अमेरिकी जरीदे ब्लूमबर्ग के मुताबिक अमेरिकी फ़ज़ाइया ने ट्रंप के बेटों की हिमायत याफ्ता कंपनी पावरस से इंटरसेप्टर ड्रोन्स की खरीदारी का मुआहिदा कर लिया। वेस्ट पाम पेज में कायम कंपनी के सदर ब्रिज के मुताबिक एरिज़ोना में कामयाब आजमाइशी मुजाहरे के बाद पेंटागन ने ड्रोन्स की खरीदारी की मंजूरी दे दी है।
صدر آصف علی زرداری کا مشن چین کامیاب، 5 روزہ سرکاری دورے کے بعد واپس آ گئے۔ سانیہ ایئرپورٹ پر کمیونسٹ پارٹی آف چائنا ہائنان کے سینئر رہنما وانگ چیانگ نے الوداع کیا۔ صدر آصف علی زرداری کے پاکستانی معیشت کے لیے شاندار اقدامات، صنعتی، زرعی اور بحری شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال، چیئرمین ماؤ زے تونگ کے آبائی شہر کا بھی دورہ کیا۔ وزیر اعظم نے ون کانسٹیٹیوشن ایونیو پر اعلیٰ سطحی کمیٹی تشکیل دے دی۔ وزیر قانون اعظم نذیر طارر، طلال چودھری سیکرٹری کابینہ اور کامرس کے سیکرٹری شامل ہیں۔ کمیٹی ایک ہفتے میں رپورٹ وزیر اعظم کو پیش کرے گی۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کہتے ہیں ون کانسٹیٹیوشن ایونیو کو ریلیز پر دینے والی کمپنی نے قوانین توڑے، 3 بڑی کمپنیوں نے جگہ ہوٹل بنانے کے لیے لیز پر لی، لوٹ کی بنیاد پر بینک آف پنجاب سے قرضہ لیا، بینک کے ایک ساتھ نہ دینے پر گروپ ڈیفالٹ ہو گیا، اپارٹمنٹس کا اشتہار دیا گیا جبکہ عدالت نے اپارٹمنٹس بنانے سے منع کیا تھا۔ 2016 میں معاہدہ کینسل کر کے سی ڈی اے نے کنٹرول لیا۔ 20 سال میں ریاست اپنی ریٹ قائم نہیں کر پائی۔ حکومت تجاویز کے خلاف بلا تفریق کام کر رہی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے ترک سفیر نذیر اوغلو کی ملاقات، صدر رجب طیب ایردوان کا پاکستان کی کاوشوں پر قدردانی کا پیغام، مشرق وسطیٰ میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا۔ اسحاق ڈار کا خطے میں دیر پام کے فروغ کے لیے پاکستان کے عزم کا اعادہ، دونوں ممالک کا قریبی تعاون اور اعلیٰ سطحی روابط پر اطمینان کا اظہار۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے وزیر مملکت بلال بن ثاقب کی ملاقات۔ بلال بن ثاقب نے وزیر اعظم کو پاکستان ورچوئل ایسیٹس ریگولیٹری اتھارٹی کے آپریشن ریگولیٹر میں منتقل پر بریفنگ دی۔ وزیر اعظم کے ڈیجیٹل معیشت کے فروغ کے لیے ریگولیٹری نظام جلد از جلد مکمل فعال کرنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سستی بجلی اور ترسیل کا فارمولہ سامنے لے آئے، صوبائی گرڈ سے سستی بجلی کی پیداوار اور ترسیل کا منصوبہ پیش کر دیا۔ وزیر اعلیٰ سندھ سے ڈنمارک کے سفیر کی ملاقات، 2 طرفہ تعاون پر تبادلہ خیال، گھریلو صارفین کو ریلیف فراہم کرنے اور صنعتی ترقی کو فروغ دینے کے عزم کا اظہار۔ کہا سندھ حکومت کم لاگت بجلی پیدا کرنے اور اپنی ٹرانسمیشن کمپنی کے ذریعے اس کی مؤثر ترسیل کے منصوبوں پر کام کر رہی ہے۔ ہمارا مقصد پیداوار کی کارکردگی بہتر بنا کر اور لائن لاسز کم کر کے گھریلو اور صنعتی صارفین دونوں کے لیے سستی بجلی فراہم کرنا ہے۔ بانی تحریک انصاف ناحق قید میں ہیں، حکمرانوں کی غفلت سے ان کی آنکھ 85% متاثر ہو چکی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا پشاور میں تقریب سے خطاب، کہا ذاتی معالجین کی نگرانی میں بہترین ہسپتال میں علاج کی سہولت دی جائے جو ان کا بنیادی حق ہے، مگر مسلح شدہ ٹولہ اس پر آمادہ نہیں۔ مزید کہا کہ بانی پی ٹی آئی کے ویژن کے مطابق صحت اور تعلیم پر سرمایہ کاری جاری ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پاکستان کے پہلے رحمت کارڈ پروگرام کا ڈیجیٹل افتتاح، صوبائی معاون خصوصی راشد نصر اللہ کی پروجیکٹ پر تفصیلی بریفنگ۔ رحمت کارڈ کے لیے صوبائی زکوٰۃ فنڈ سے 5,000 ملین روپے کی ریکارڈ رقم مختص۔ رحمت کارڈ کے ذریعے 50,000 بیواؤں اور یتیم بچوں کو 1 لاکھ روپے فی کس دیے جائیں گے۔ بادل گزر گئے، گرمی پھر ڈیرے ڈالنے لگی۔ سندھ اور بلوچستان میں موسم گرم، دادر شہید بے نظیر آباد میں درجہ حرارت 47 کو چھو گیا۔ حیدرآباد میں 46 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی میں شدید گرمی کا راج، درجہ حرارت 38 رہا۔ لاہور 37، اسلام آباد اور کوئٹہ 34، جبکہ پشاور 33 سینٹی گریڈ۔ ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں بارش کا امکان۔ مغربی ہواؤں کا سلسلہ 2 مئی سے شمال مغربی علاقوں میں داخل ہوگا۔ 5 مئی تک وقفے وقفے سے بارش ہو سکتی ہے۔